आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों ने लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए अपनी चुनाव मुहिम और तेज कर दी है। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी आज उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में इंतखाबी रैली से खिताब करने वाले हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज शाम राष्ट्रपति भवन में पद्म अवार्ड्स अता करेंगी। सुप्रीम कोर्ट ने आबरू रेजी का शिकार 14 साला हामिला लड़की को इसकात हमल की इजाजत दे दी है। शतरंज में भारत के 17 साला ग्रैंड मास्टर डी गुकेश ने तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। वो आलमी चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई करने वाले सबसे कम उम्र खिलाड़ी बन गए हैं। और आईपीएल क्रिकेट में आज जयपुर में राजस्थान रॉयल्स का मुकाबला मुंबई इंडियंस से होगा। अब खबरें तफसील से। आम इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए चुनाव मुहिम खत्म होने में अब 2 दिन रह गए हैं। सियासी पार्टियों के रहनुमा वोटरों को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। सियासी रहनुमा अपने उम्मीदवारों की हिमायत में एक के बाद एक रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। केरला में 20 सीटें, कर्नाटक में 14, राजस्थान में 13, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में 8-8, मध्य प्रदेश में 7, आसाम और बिहार में 5-5, मगरबी बंगाल और छत्तीसगढ़ में 3-3 और त्रिपुरा में और जम्मू कश्मीर में 1-1 सीट पर आइंदा जुमे को दूसरे मरहले के तहत वोट डाले जाएंगे। लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए कागजाते नामजदगी दाखिल करने का काम जुमे को खत्म हो जाएगा और आज नामजदगी वापस लेने का आखिरी दिन है। बीजेपी के सीनियर रहनुमा और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के शहर जालोर और बांसवाड़ा में इंतखाबी रैलियों से खिताब किया। उन्होंने कहा कि मुल्क को एक ऐसी मुस्तहकम सरकार की ज़रूरत है जो मुस्तक़बिल की ज़रूरतों के मुताबिक बुनियादी ढांचे की सहूलियात पैदा कर सके, नौजवानों के ख्वाबों को समझकर उनके मुताबिक पॉलिसियाँ तैयार कर सके और ख़वातीन, किसानों, गरीबों, महरूम अफराद, कबायली और पसमानदा तबके के लोगों का ध्यान रख सके। दूसरी तरफ बालूरघाट में एक अवामी जलसे से खिताब करते हुए तृणमूल कांग्रेस की सरबराह ममता बनर्जी ने कहा कि बीजेपी की क़यादत वाली मरकजी हुकूमत ने अक़लियत और दर्ज फहरिस्त ज़ात व कबीलों के अफराद समेत आम आदमी को नज़रअंदाज किया है। लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए आज नाम वापस लेने का आखिरी दिन है। इस मरहले में अगले महीने की 7 तारीख को 10 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम 2 इलाकों में 94 सीटों के लिए पोलिंग होगी। इनमें गुजरात की सभी 26 पार्लिमानी सीटें, कर्नाटक की 14, महाराष्ट्र की 11 और उत्तर प्रदेश की 10 सीटें शामिल हैं। इसके अलावा इस मरहले में मध्य प्रदेश में 8 सीटें, छत्तीसगढ़ में 7, बिहार में 5, आसाम और मगरबी बंगाल में 4-4, गोवा और दादर नगर हवेली और दमन दीव में 2-2, नीज जम्मू कश्मीर में 1 सीट के लिए वोट डाले जाएंगे। आसाम में भी तीसरे मरहले के लिए नाम वापस लेने का आज आखिरी दिन है। इस मरहले में 4 सीटों के लिए पोलिंग होगी। इस मरहले में 52 उम्मीदवारों के कागजाते नामजदगी दुरुस्त पाए गए, जबकि 8 उम्मीदवारों के पर्चे मुस्तरद कर दिए गए। इनमें कोकराझार के मौजूदा मेंबर पार्लियामेंट नब सरानिया भी शामिल हैं। बीजेपी तीसरे मरहले में गुवाहाटी सीट पर चुनाव लड़ रही है, जबकि उसकी इत्तेहादी पार्टी आसाम गण परिषद बारपेटा और धुबरी सीट पर चुनाव लड़ रही है। उसकी एक और इत्तेहादी पार्टी यूपीपीएल ने कोकराझार सीट पर अपना उम्मीदवार खड़ा किया है। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा रहनुमा नरेंद्र मोदी आज दोपहर उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में एक इंतखाबी रैली से खिताब करने वाले हैं। अलीगढ़ पार्लिमानी हल्के में लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के तहत पोलिंग के लिए तैयारियां जोर शोर से जारी हैं। यहां इस माह की 26 तारीख को वोट डाले जाएंगे। यहां मौजूदा रुकने पार्लियामेंट और बीजेपी के उम्मीदवार सतीश गौतम, समाजवादी पार्टी के चौधरी विजेंद्र सिंह और बहुजन समाज पार्टी के हितेंद्र कुमार के दरमियान सैरुखी मुकाबला है। केरला में मरकजी पुलिस फोर्सेस सियासी एतबार से हसास कन्नूर जिले में पहुंच गई हैं, जिसमें सीआरपीएफ, भारत तिब्बत सरहदी पुलिस और तेजी के साथ कार्रवाई करने वाली फोर्स शामिल है। इन फोर्सेस को कई मकामात पर तैनात किया जा रहा है, जिनमें 2 वो इलाके भी शामिल हैं जहां माजी में माओनवाजों के मौजूद होने की इत्तला मिली थी। इधर केरला प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने रियासत के आला इंतखाबी अफसर से ये शिकायत की है कि 7 जिलों में चुनाव ड्यूटी पर मुतय्यन कई अहलकारों को उनके पोस्टल बैलेट नहीं मिले हैं।
ملک کے کچھ حصوں میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کے معمول سے زیادہ رہنے اور شدید گرمی کے پیش نظر انتخابی کمیشن مختلف فریقوں کے ساتھ میٹنگیں کر رہا ہے۔ ان کا مقصد شدید گرمی کے سبب خدشات سے نمٹنے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کرنا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے، قدرتی آفات کے بندوبست سے متعلق قومی اتھارٹی اور وزارت صحت کے افسران میٹنگ میں شرکت کر رہے ہیں۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سپریم کورٹ نے مہاراشٹر سے تعلق رکھنے والی آبروریزی کا شکار 14 سالہ لڑکی کے حمل کو طبی طور پر ساقط کرائے جانے کے حکم دے دیا ہے۔ مذکورہ حمل قریب 28ویں ہفتے میں ہے۔ عدالت عالیہ نے ممبئی کے لوک مانیہ تلک اسپتال کے ڈین سے کہا ہے کہ ڈاکٹروں کی ایک ٹیم بنائی جائے۔ ریاستی سرکار نے متاثرہ لڑکی کے سبھی اخراجات اور طبی ضروریات کا خیال رکھنے سے اتفاق کیا ہے۔ ایک میڈیکل ٹیم کی سفارشات کے بعد عدالت کا یہ حکم سامنے آیا ہے، جس نے یہ کہا تھا کہ حمل کے برقرار رہنے سے نابالغ لڑکی کی جسمانی اور جذباتی کیفیت متاثر ہوگی۔ چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ اور جسٹس جے بی پردیوالا نے ترجیحی بنیاد پر حاملہ نابالغ لڑکی کے کیس کی سماعت کی۔ سپریم کورٹ نے اس سے قبل بامبے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اس کی والدہ کی درخواست کے تناظر میں اس کی طبی جانچ کا حکم دیا تھا۔ ہائی کورٹ نے کافی وقت گزر جانے کا حوالہ دیتے ہوئے اسقاط حمل کی اجازت دینے سے انکار کر دیا تھا۔ ایڈیشنل سالیسیٹر جنرل ایشوریہ بھاٹی نے اس کیس میں سرکار کی نمائندگی کی۔ طبی طور پر حمل کو ختم کرنے سے متعلق قانون کے مطابق شادی شدہ خواتین، آبروریزی کا شکار خواتین اور معذور نیز نابالغ لڑکیوں کے لیے 24 ہفتے تک کے حمل کو طبی طور پر ساقط کرانے کی اجازت ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج نئی دلی میں راشٹرپتی بھون میں سول اعزاز دیے جانے کی تقریب میں پدم ایوارڈز عطا کریں گی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو سابق نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو اور بھرت ناٹیم کی فنکارہ ڈاکٹر پدما سبرامنیم کو پدم وبھوشن سے سرفراز کریں گی۔ بندیشور پاٹھک کو بعد از مرگ پدم وبھوشن سے سرفراز کیا جائے گا۔ اداکار متھن چکرورتی اور گلوکارہ اوشا اتھپ کو پدم بھوشن سے نوازا جائے گا۔ پدم ایوارڈز حاصل کرنے والوں میں فلاحی کام انجام دینے والے ڈاکٹر سیتا رام جندل، کارڈیولوجسٹ ڈاکٹر تیجس مدھوسودن پٹیل اور اتر پردیش کے سابق گورنر رام نائک شامل ہیں۔ دلی کے آگ بجھانے والے محکمے نے دلی میں غازی پور کے کوڑے کچرے کے اونچے انبار میں لگنے والی آگ کو کنٹرول کر لیا ہے۔ یہ آگ کل شام لگی تھی اور آج صبح تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ دلی کا آگ بجھانے سے متعلق محکمہ وہاں مستقبل میں اس طرح کے واقعے کی روک تھام کے لیے اقدامات کر رہا ہے۔ شطرنج میں بھارت کے 17 سالہ سرکردہ کھلاڑی ڈومراجو گوکیش نے سب سے کم عمر میں ٹورنٹو میں فائٹ کینڈیڈیٹس ٹورنامنٹس کا خطاب جیت کر تاریخ رقم کی ہے۔ کل رات فائنل راؤنڈ میں گوکیش کا اپنے ساتھی کھلاڑی امریکہ کے ہکارو ناکامورا کے ساتھ مقابلہ ڈرا رہا۔ گوکیش یہ ٹورنامنٹ جیتنے والے سب سے کم عمر کھلاڑی بن گئے ہیں۔ انہوں نے شطرنج کے مایہ ناز کھلاڑی گیری کاسپروف کو پیچھے چھوڑ دیا ہے، جنہوں نے 1984 میں 20 سال کی عمر میں اس ٹورنامنٹ کا خطاب جیتا تھا۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج جے پور کے سوائی مان سنگھ اسٹیڈیم میں راجستھان رائلز کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے سے کھیلا جائے گا۔ کل رات چنڈی گڑھ کے مہاراجہ یدویندر سنگھ بین الاقوامی کرکٹ اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز نے پنجاب کنگز کو 3 وکٹ سے ہرا دیا تھا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ مختلف سیاسی پارٹیوں نے لوک سبھا انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے اپنی چناؤ مہم اور تیز کر دی ہے۔ وزیر اعظم اور بی جے پی کے سرکردہ لیڈر نریندر مودی آج اتر پردیش کے علی گڑھ میں انتخابی ریلی سے خطاب کرنے والے ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج شام راشٹرپتی بھون میں پدم ایوارڈز عطا کریں گی۔ سپریم کورٹ نے آبروریزی کا شکار 14 سالہ حاملہ لڑکی کو اسقاط حمل کی اجازت دے دی ہے۔ شطرنج میں بھارت کے 17 سالہ گرانڈ ماسٹر ڈی گوکیش نے تاریخ ساز کارنامہ انجام دیا ہے۔ وہ عالمی چیمپئن شپ کے لیے کوالیفائی کرنے والے سب سے کم عمر کھلاڑی بن گئے ہیں۔ اور آئی پی ایل کرکٹ میں آج جے پور میں راجستھان رائلز کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔